शादो कंजरी और गामे की किस्त नंबर 7। राना नदीम से मिलने के बाद शादो का रुख सुखा की कब्र की तरफ था। उसने न सिर्फ कब्र पर हाजिरी देनी थी बल्कि वो गामे के खेत में हर शाम गामे से दूध लेने की तरतीब भी गुज़श्ता रोज बना चुकी थी। सुखा की कब्र के पास जाकर उसने सर पे रखा टोकरा नीचे रखा और दुआ के लिए हाथ उठा दिए। वो काफी देर सोगवारी के आलम में एक टिक सुखा की कब्र को देखती रही। फिर उसने हाथ बढ़ाकर सुखा की कब्र से एक मुट्ठी मट्टी की भरी और सोचने लगी, बेशक इंसान अमीर कबीर कोठी कार वाला हो या भीख मंगा मुफलिस कल्लाश झुग्गियों में रहने वाला हो, बिल आखिर एक ना एक दिन उसने जाना मट्टी में ही है। हैफ, कब्र की मट्टी बराबर होते ही इंसान का गुरूर उसके साथ खाक में मिल जाता है। अचानक उसका ख्याल अपने टोकरे की तरफ गया जिसमें टूटे फूटे खिलौने पड़े थे। वो उठी, टोकरे में मौजूद खिलौनों को हिला जुला कर देखने लगी, लेकिन जब कोई खिलौना उसे सलामत नजर न आया तो उसने टोकरे को गामे के खेत के एक कोने में जाकर उल्टा दिया, क्योंकि अब ये खिलौने सिवाय मिट्टी के और कुछ न थे। लिहाजा उन टूटे फूटे खिलौनों का वजन उठाकर चलने का उसे कुछ फायदा न था। सूरज गुरूब होने में अभी कुछ वक्त था। शाम के गुलाबी रंग फैलते फजा में कुछ ठंडक का एहसास होने लगा था। ऐसे में गामे के दरख्तों तले बैठी शादो को बहुत बेहतर महसूस हो रहा था और उसकी तबीयत में बेहतरी आने लगी थी। उसने आंखें मीच कर कुछ पल खुद को सुकून पहुंचाने की कोशिश शुरू की कि इसी दौरान उसे गामे की बाइक के रुकने की आवाज़ सुनाई दी। गामा जब अपने खेत में दाखिल हुआ तो सामने ही शादो के टूटे फूटे खिलौने देखकर दंग रह गया। वो लंबे लंबे डग भरता शादो के पास आकर रुका और उसे बगौर देखा कि कहीं उसने गुस्से में आकर तो खिलौने नहीं तोड़ दिए। लेकिन शादो का चेहरा मुकम्मल पुरसुकून था और ये सुकून देखकर गामे के दिल को भी राहत पहुंची कि कम से कम शादो उदास नहीं है। घर से लाई बाल्टी से उसने शादो की बाल्टी में दूध उंडेलने के बाद शादो से पूछा, वो सामने बहुत से कुगू कोड़े पड़े हुए हैं, ये सब कैसे हुआ? शादो गामे को देखकर मुस्कुराई, बस मैं चकराकर गिर पड़ी थी और ये खिलौने टूट गए। गामा एकदम परेशान हो गया। शादो क्या हुआ? मैं तुम्हें तबीयत तो ठीक है ना? दवा ली? शादो बोली, हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बस गर्मी की वजह से सर चकरा गया था, दवा ली थी, अब आराम है। गामा कुछ देर शादो को देखता रहा जो आज काफ़ी शादाब लग रही थी। शादो एक बात कहूँ, मैं चाहकर भी तुम्हें भूल नहीं पा रहा। सारा दिन खेतों में मसरूफ़ रहता हूँ, लेकिन जैसे ही रात होती है तुम ख्वाबों में चली आती हो। बताओ ना मैं क्या करूँ? शादो गामे की बात सुनकर हंस पड़ी। गामे, अब मैं 4 बच्चों की माँ हूँ। तू एक बाल बच्चे वाली औरत को देखने की बजाय कोई और लड़की ढूंढ जो तेरे अपने बच्चों की माँ बने। गामा शादो की बात पे बुझ सा गया। शादो की बातों में तल्ख हकीकत पोशीदा थी, लेकिन इश्क कब हकीकत को तस्लीम करता है? शादो, मोहब्बत में तुम्हारे और मेरे वाली तो कोई बात ना होती। जो बच्चे तुम्हारे हैं वो मेरे भी तो हो सकते हैं। अब के शादो उलझ पड़ी। क्या मैं काले से तलाक ले लूं और 4 बच्चों समेत तुम्हारे साथ भाग जाऊं? गामा संजीदगी से बोला, अगर मैं ये कहूं कि हाँ ऐसा करो तो फिर तुम्हारा क्या जवाब होगा? शादो नागवारी से बोली, गामे, मेरा जवाब यही होगा कि तुम बेवकूफ़ ना बनो, ना किसी की ज़िंदगी तबाह करो। ये सब कुछ फिल्मों ड्रामों में भला लगता है। अब ना मैं सिर्फ काले के बच्चे की माँ हूँ बल्कि 3 मजीद बच्चे भी गोद ले चुकी हूँ, और मैं कभी भी ये नहीं चाहूँगी कि मेरा बच्चा जवान हो तो लोग उन्हें ताने दें कि तुम्हारी माँ कंजरी तो थी लेकिन एक अच्छी माँ भी साबित ना हुई और अपने यार के साथ भाग निकली थी। गामा बोला, शादो सच सच बता, क्या काला तेरे काबिल है? क्या तू उसके साथ खुश है? कल भी तूने रो रो के बताया था कि काला तुझ पे जुल्म करता है, तेरे पैसों पे पल रहा है, इसके बावजूद तू उस दोज़ख में रहना चाहती है। शादो गामे की बात पे कुछ ना बोली। उसने अपना खाली टोकरा उठाया, सर पे रखा और दूध वाली बाल्टी हाथ में पकड़कर अपने रास्ते हो ली। वो सोच रही थी कि सुखा की मौत के बाद वो बहुत बुज़दिल हो गई है। इस बुज़दिली की वजह से ही न सिर्फ सुखा का कातिल उसकी आंखों के सामने दंदनाता फिर रहा था, बल्कि वो अपने गम भी दूसरों से बांटने लगी थी। कल उसने एक गैर मर्द गामे के सामने आंसू बहाए तो आज राना नदीम को अपनी रुदात सुनाकर बिलक पड़ी। क्या सोचता होगा ये गामा और राना नदीम
وہ کیا کہتا ہوگا کہ یہ کیسی عورت ہے۔ میں نے اپنی مظلومیت کی کہانی رانا کو سنائی تو اس نے پیسے نکال کر میرے ہاتھ میں رکھ دیے۔ اس نے مجھے پیسے کیوں دیے؟ اگر وہ پیسے گیت کے تھے تو میں کون سا اتنی اچھی گلوکارہ ہوں؟ آخر یہ سب کیا ہے؟ اچانک اس کے ذہن میں ایک جملہ گونجنے لگا، شادو اپنا بہت سا خیال رکھنا، تمہاری ان حسین آنکھوں میں آنسو اچھے نہیں لگتے۔ کیا میری آنکھیں واقعی بہت خوبصورت ہیں؟ کیا واقعی رانا ندیم کو میرے بہتے آنسوؤں سے تکلیف ہوتی تھی؟ شادو انہی سوچوں میں گم جھگیوں میں واپس آ گئی۔ کالا اپنے 2 یاروں کے ساتھ بیٹھا گپے لگا رہا تھا جب اس کا چھوٹا بچہ پاس ہی لیٹا منمرا رہا تھا۔ شادو نے اسے گود میں بھر کر پیار کیا اور جھگی سے باہر نکل کر باقی کے تینوں بچوں کو دیکھنے لگی، لیکن وہ اسے کہیں نظر نہ آئے۔ شادو ایسے ہی چلتی چلتی سکھا کی جھگی میں جا پہنچی تو سامنے ہی اس کے تینوں بچے جھگی میں اپنی ماں سکھا کی چادر اوڑھے سو رہے تھے۔ شادو کا دل پسیج گیا۔ یقیناً بچوں کو اپنی مرحومہ ماں کی یاد آ رہی تھی، جس کی وجہ سے وہ اس جھگی میں جا کر سکون کی نیند سوئے جہاں ان کی ماں سکھا ان کو لوریاں دے کر سلایا کرتی تھی۔ شادو کا دل کیا کہ انہیں جگا کر کہے کہ آؤ میرے بچوں، میں کھانا بنانے لگی ہوں، کھا لو۔ پھر اس نے سوچا کہ معصوم بچے بیچارے کافی دن سے ذہنی طور پر پریشان ہیں تو ان کا کچھ دیر سکون کی نیند سونا ہی مناسب ہے۔ جاگ کر خود ہی آ جائیں گے یا میں لے آؤں گی۔ اپنی جھگی میں واپس جا کر شادو نے بچے کو دودھ پلانے کے بعد اسے پاس ہی گودڑی پر لٹا دیا اور کھانے کا بندوبست کرنے لگی۔ ہانڈی بنانے کے بعد ابھی اس نے روٹی کے لیے پہلا پیڑا ہی بنایا تھا کہ سکھا کی جھگی سے بچوں کے رونے کی آوازیں آنے لگی اور پھر اگلے ہی پل سکھا کا خاوند تینوں بچوں کو گھسیٹتا ہوا شادو کے پاس لے آیا۔ ارے تو کل تو بڑے دعوے کر رہی تھی میں ان کی ذمہ داری لوں گی، ان کا خیال رکھوں گی، ایسی ہوتی ہے ذمہ داری؟ یہ میری جھگی میں جا کر سکون مار رہے تھے اور میرا سارا کھانا کھا گئے، اس کے بعد یہ میری جھگی میں نظر آئے نا تو ان کا گلا دبا دوں گا۔ یہ کہہ کر وہ بچوں کو ایک ایک جھانپڑ رسید کرنے لگا تو شادو جیسے ضبط کھو بیٹھی۔ اس نے آٹے والی پرات اٹھائی اور سیدھا جا کر سکھا کے خاوند کے سر میں دے ماری۔ وہ دیو ہیکل مرد پل بھر کو چکرا سا گیا، لیکن شادو نے توقف نہ کیا۔ اس نے پاس ہی پڑا تنور والا ڈنڈا اٹھایا اور اس کی پھینٹی لگانا شروع کر دی۔ کسی سور کی اولاد، تجھے ذرا بھی حیا نہ آئی؟ پہلے بیوی کو قتل کر دیا اور اب تو اپنے ہی بچوں کے خون کے پیچھے پڑ گیا ہے۔ نہ ان معصوموں کا کیا قصور ہے؟ تو نے بچے پیدا ہی کیوں کیے؟ حرام زادے! شادو کی آواز سن کر کالا اور باقی 2 مرد جھگی سے باہر دوڑے آئے۔ کالے نے بمشکل شادو کو قابو کیا اور باقی 2 سکھا کے خاوند کو بھینچے بھینچے دور لے گئے۔ شادو کالے کے بازوؤں میں مسلسل پھڑپڑا رہی تھی۔ کالے، میں کہتی ہوں چھوڑ دے مجھے، کاش تو نے میرے بچوں کا دھیان رکھا ہوتا۔ سارا دن تو تاش کے پتے کھیلتا ہے، آج میں دیکھتی ہوں یہ بغیرت انسان اس کے بعد میرے بچوں کو ہاتھ بھی کیسے لگاتا ہے، اس کی بہن کی۔ جب شادو باز نہ آئی تو کالے نے اسے زور کا ایک تھپڑ منہ پہ لگایا۔ او کنجری، اب بس کر دے، تجھے میں نے کل کہا تھا کہ یہ سیاپا اپنے سر نہ ڈال۔ اب کیا میں تیرے پیچھے ساری برادری سے لڑتا پھروں گا؟ بول، کیا تیرے پیچھے سکھا کے خاوند سے جھگڑوں تب بھی تو خوش ہے؟ شادو چلا کر بولی، تو فکر نہ کر، اب میں اس کا بندوبست کر کے چھوڑوں گی، بس کچھ ہی دنوں میں اس کی خیر نہیں ہوگی۔ شادو کے دھمکی آمیز لہجے پہ کالا خاموشی سے چلتا ہوا ساتھ والی جھگی میں چلا گیا اور سکھا کے خاوند کو سمجھانے لگا کہ وہ شادو کو تاؤ نہ دلائے، ورنہ وہ بپھر کر پولیس کے پاس جا کر کیس بھی کروا دے گی۔ بچوں کو کھانا بنا کر دینے کے بعد شادو نے دوبارہ سے مٹی میں ہاتھ لپیٹ لیے۔ اس گارے مٹی سے ہی اس کی روزی روٹی لگی ہوئی تھی۔ گرمی ہو یا سردی، وہ مٹی گھولے کھلونے بناتی نظر آتی تھی۔ کافی دیر کھلونے بنانے کے بعد شادو نے ہاتھ دھوئے اور جھگی میں چلی گئی۔ شادو کے چاروں بچے ایک دوسرے سے لپٹے ایک کونے میں سوئے پڑے تھے۔ شادو کچھ دیر سوتے میں ان معصوموں کے خوبصورت چہرے دیکھتی رہی اور اگلے ہی پل نیند کی وادیوں میں پہنچ گئی۔ نہ جانے رات کا کون سا پہر تھا جب اچانک اسے اپنی گردن پہ کسی کی لو دیتی سانسوں کی بازگشت محسوس ہونے لگی اور پھر اس جسم سے پھوٹتی ناگوار بدبو نے اسے باخبر کر دیا کہ یہ اس کا مجازی خدا کالا ہی ہے۔ شادو نے کروٹ بدل کر پرے منہ کرنے کی کوشش کی تو کالے نے اسے بازوؤں میں بھر کر اپنی جانب کھینچ لیا۔ شادو کی طبیعت پہلے ہی بہت خراب تھی، اوپر سے کالے کو یوں نزدیک پا کر شادو کو مکمل یقین ہو گیا کہ آج کی رات بھی اس پر قہر بن کر ٹوٹے گی۔ آج بھی کالا اسے خاوند کی بجائے کرائے پر لائی کنجری کی طرح استعمال کرے گا۔ کالے کی دست درازیاں آہستہ آہستہ بڑھنے لگیں
اور اگلے ہی کچھ منٹوں میں وہ شادو کی گردن پہ کاٹنے لگا تھا۔ شادو کی پہلی سسکی کالے کی جنونیت کی پہلی سیڑھی ثابت ہوئی۔ اگلے ہی پل اچانک وہ اٹھا اور پاس پڑی قمیض کی جیبیں ٹٹولنے لگا اور پھر مسکراتے ہوئے ہاتھ میں موجود ریپر کو پھاڑا اور شادو کے قریب آ گیا۔ شادو نے لالٹین کی مدھم روشنی میں کالے کے پیلے مسکراتے دانتوں اور اس کے ہاتھوں کی طرف دیکھا تو وہ شادو سے لپٹ کر اس کے کانوں میں سرگوشی کرتا ہوا بولا، میرے ہاتھ میں تیرے ماں نہ بننے کا بندوبست ہے۔ تجھے کہا تھا نا کہ اب تجھے ماں نہیں بننے دوں گا۔ دکاندار کہہ رہا تھا کہ آم کے ذائقے والا لے جاؤ۔ میں نے کہا ارے نہیں، آم میری شادو کو پسند نہیں ہے۔ اس نے کہا دانے دار لے جاؤ۔ اب میرے ہاتھ میں دانے دار ہے، دانے دار۔ دیکھنا تجھے مکمل سکون دے گا، اتنا سکون کہ تجھے ماں بن کر بھی نہ ملے گا جتنا اس کے ساتھ ملے گا۔ یہ کہہ کر وہ شیطانی انداز میں قہقہے لگاتا شادو پہ ٹوٹ پڑا۔ وحشتوں بھرا یہ کھیل اس وقت تک جاری رہا جب تک کہ کالا تھک ہار کر بالکل ساکن نہ ہو گیا۔ رات کا آخری پہر شادو کے دکھوں میں ایک اور اضافہ کر گیا تھا، اور یہ دکھ تھا ماں نہ بننے دینے کا دکھ۔ اب کالا واقعی وہ سب احتیاطی تدابیر کرنے لگا تھا کہ جس سے وہ کبھی بھی حاملہ نہ ہو سکتی تھی۔ شادو کچھ دیر اپنے دردوں سے الجھتی رہی، سلگتی سسکتی رہی، لیکن بالآخر نیند اس پر مہربان ہو ہی گئی۔ شام کا وقت تھا۔ شادو سکھا کی قبر پہ اداس بیٹھی ہوئی تھی کہ اچانک اس کی قبر پھٹی اور سکھا سفید کفن میں لپٹی باہر آ گئی۔ شادو خوف اور دہشت سے دور جا پڑی۔ سکھا اڑتی ہوئی اس کے پاس آ کر رکی اور دہلا دینے والی آواز میں رونا شروع کر دیا۔ اس کی آنکھوں سے بہنے والے سارے آنسو خون کے تھے اور ان آنسوؤں سے اس کا چہرہ نہایت خوفناک منظر پیش کرنے لگا۔ یوں لگ رہا تھا جیسے کہ وہ خون آشام روح ہو۔ شادو تو نے مجھ پہ بہت ظلم ڈھایا ہے۔ میں نے آخری سانس لیتے بھی تجھے آوازیں دیں، لیکن تو نے مجھے اس وحشی انسان سے نہ بچایا، اور جب میں مر گئی تو بھی تو نے اس شخص سے میرے مرنے کا بدلہ نہ لیا، بلکہ اس کے ساتھ مل کر میرے قتل کو چھپایا۔ تو میرے بچوں کی ماں نہیں بن سکتی، تیرے ہوتے بھی وہ وحشی انسان ان پہ وہی ظلم کر رہا ہے۔ شادو، آج تیرا آخری وقت ہے، تجھے اس جھوٹ کی سزا ملے گی جو تو نے میرے خاوند کو بچانے کے لیے بولا۔ تیرا آخری وقت آ گیا ہے۔ یہ کہہ کر سکھا نے شادو کا گلا دبوچ لیا۔ شادو دہائی کرنے لگی، سکھا مجھے چھوڑ دے، سکھا تو جو کہے گی میں کروں گی۔ سکھا، شادو کی سانس گلے میں اٹکنے لگی، اس کی روح پرواز کرنے لگی تھی کہ اچانک کالے نے اسے جھنجھوڑ ڈالا۔ او شادو، کیا ہو گیا تجھے؟ صبح صبح کیوں بڑبڑا رہی ہے؟ شادو نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو صبح ہو چکی تھی۔ اس کے بچے جھگی کے باہر کھیل رہے تھے، جبکہ وہ رات کی ابھی تلک سو رہی تھی۔ شادو کو یوں لگا جیسے وہ سب خواب نہیں حقیقت تھا۔ اس نے اپنے ماتھے پہ آیا پسینہ پونچھا اور درد سے چکراتے سر کو ایک کپڑے سے باندھتی باہر نکل گئی۔ سکھا نے خواب میں آ کر شادو کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیا تھا کہ شادو نے پولیس کو نہ بتا کر بہت بڑی غلطی کر دی تھی، ایک قاتل کو اس کے انجام تک نہ پہنچا کر گویا وہ بھی سکھا کے قتل میں برابر کی شریک تھی۔ شادو سارا دن ادھر ادھر بوکھلائی پھرتی رہی اور کام دھندے پہ بھی نہ گئی۔ کالے کو صبح صبح ہی اس نے گزشتہ دہاڑی کے پیسے دے دیے تھے کہ کھانے کا سامان اور اپنے سگریٹ خرید لائے۔ وہ تمام دن دیر تلک اسی بارے سوچتی رہی کہ وہ مرحومہ سکھا کی روح کے سکون کے لیے کیا کر سکتی ہے، لیکن وہ کسی حتمی فیصلے پر نہ پہنچ پا رہی تھی۔ پولیس والے اب اس کی بات پر کسی صورت یقین نہ کر سکتے تھے کیونکہ سکھا سپرد خاک ہو چکی تھی۔ دن اپنے اختتام کو پہنچ گیا اور شام ہو گئی، لیکن شادو جھگی میں ہی لیٹی رہی۔ آج نہ تو وہ سکھا کی قبر پر حاضری دینے گئی اور نہ ہی گامے سے دودھ لینے جا سکی، جبکہ گاما عین انہی لمحوں میں سکھا کی قبر کے پاس کھڑا شادو کا رستہ دیکھ رہا تھا۔ ہر گزرنے والا پل اس کی بیتابی میں اضافہ کرتا جا رہا تھا۔ بالآخر سورج ڈوب گیا اور زمین کو گہرے اندھیروں نے اپنی لپیٹ میں لے لیا تو گاما مایوس ہو گیا۔ اسے معلوم تھا کہ اب شادو نے نہیں آنا، لیکن شادو آج کیوں نہ آئی؟ کل بھی اس کے کھلونے ٹوٹ گئے تھے، اس کی دہاڑی نہ لگی ہوگی اور آج بھی نہ آ سکی۔ کہیں کالے نے اس کے ساتھ مار پیٹ نہ کی ہو، وہ پریشان حال نہ ہو۔ مختلف قسم کی سوچیں سوچتے گامے کی بے قراری جب عروج پر پہنچی تو اس سے رہا نہ گیا۔ اگلے ہی پل اس نے بائک سٹارٹ کی اور گاؤں سے باہر جھگیوں کی جانب چل پڑا۔ وہ رستے میں مختلف بہانے سوچتا رہا اور پھر اپنے بہانوں کو سراہتے ہوئے مطمئن ہو گیا۔ یہ مغرب کے بعد کا وقت تھا۔ جھگیوں میں جلتی لالٹینیں اور اٹھتا دھواں اس بات کی غمازی کر رہا تھا کہ جھگی واسیوں کے کھانے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ وقفے وقفے سے بچوں کے شور
और बड़ों की बहस व मुबाहिसे की आवाज वाज़ेह सुनाई दे रही थी। झुग्गियों के बाहर खड़े गामे ने 2-3 बार बाइक का हॉर्न बजाया तो 2 बच्चे दौड़ते हुए उसकी तरफ चले आए। गामे ने उन्हें कहा कि अंदर जाकर अपने किसी बड़े को भेजो और उन्हें बताओ कि गामा आया है। वो बच्चे दौड़ते हुए झुग्गियों की तरफ भाग गए और अगले ही पल सुखा का शौहर और काला गामे के पास थे। गामे को यूं अपनी झुग्गियों में देखकर वो हैरान रह गए। गामा उनकी हैरानी को भांपता हुआ बोला, सुखा के जनाजे के बाद 2 दिन मुसलसल मसरूफ रहा, जिसकी वजह से ताजियत के लिए भी ना आ सका। अभी वक्त मयसर आया तो सबसे पहले आपकी तरफ आया हूँ। गामे की बात पे सुखा का खावंद और काला उसे लिए सुखा की झुग्गी में जा बैठे। फातेह खानी और ताजियत के बाद गामा सुखा के खावंद को मुखातिब करके बोला, आपके बच्चे नजर नहीं आ रहे, किधर हैं? सुखा का खावंद काले को देखने लगा तो काला बोला, बच्चे बेचारे माँ की जुदाई से बहुत दुखी थे। मेरी बीवी शादो उनकी रिश्ते में मासी लगती है, तो वो उन्हें अपने पास सुलाने लगी है। गामे ने काले की तरफ गौर से देखा। गहरा स्याह रंग और बदहैबत वज़ाक़ता। वो किसी भी तरह से शादो से मेल न खा रहा था, लेकिन इसके बावजूद शादो उसके अखद से निकलना ना चाहती थी। वो शौहर परस्त औरत इस जैसे निकट्टू को कमाकर खिला भी रही थी और बदले में गालियां और जूते भी खा रही थी। काले की बात खत्म हुई तो सुखा का खावंद लुकमा देते हुए गुलूगीर लहजे में बोला, बेचारे बिन माँ के बच्चे किन हालात में होते हैं। मुझे अपनी बेगम के जाने के बाद पता चला, मेरी तो दुनिया ही अंधेरी हो गई। खुदा बख्शे सुखा को, जो सुख दिया वो सारी जिंदगी में भूल नहीं सकता। उसकी मोहब्बत और इसकी जुदाई ने मुझे तोड़ कर रख दिया है। इन दोनों की अदाकारी पे गामा दिल ही दिल में दाद दिए बगैर ना रह सका। वो सोचने लगा कि ये तो वाकई मंझे हुए खिलाड़ी लोग हैं। यही तो वजह है कि इनकी औरतें इनकी गुलाम हैं। गामा वक्त गुजारी के लिए कुछ देर उनसे इधर उधर की बातें करता रहा, जिसका मकसद यही था कि शायद उतनी देर में शादो कहीं इधर उधर घूमती फिरती नजर आ जाए। लेकिन उसकी ये ख्वाहिश तिश्ना ही रहने वाली थी। वो सोच रहा था कि आखिर कौन सा मजीद बहाना बनाया जाए कि शादो का दीदार हो सके। अचानक उसके जहन में छपाका हुआ। वो बातों ही बातों में काले को मुखातिब करके बोला, बात सुने, मेरे ख्याल में आपकी झुग्गियों से कोई खातून खिलौने बेचने गांव जाती है। मैं घर से निकल रहा था तो मेरे भतीजे शोर मचा रहे थे कि आज झुग्गियों वाली नहीं आई, हमें खिलौने चाहिए। अभी बैठे बैठे अचानक जहन में ये बात आ गई, क्या इस वक्त खिलौने दस्तयाब होंगे? काला गामे की बात पे बादशाह फैलाता हुआ बोला, क्यों नहीं जी, खिलौने तो मौजूद हैं। आपको चाय भी पिलाता हूँ, आप आए इधर मेरे साथ चलें। गामा सुखा के खामन से इजाजत लेता थोड़े ही फासले पे मौजूद काले की झुग्गी की तरफ चल पड़ा। गामे ने महज चंद कदम ही बढ़ाए थे कि सामने ही उसे शादो नजर आ गई। वो अपनी झुग्गी से बाहर बने मिट्टी के चूल्हे पे तवा रखे रोटियां बना रही थी। गहरे अंधेरे में जलती आग की रोशनी में शादो के दिल आवेज चेहरे से गोया नूर की तजल्लियां निकल रही थीं। उसके पास बैठे 3 बच्चे खाना खा रहे थे और वो उनसे मुस्कुरा मुस्कुरा कर कुछ बातें कर रही थी। शादो की चमकती आंखें और दहकते लब देखकर गामे का दिल जोरों से धड़कने लगा। उसे ये भी डर था कि शादो गामे को पहचान कर अपने खामन से उसका तारुफ ना करवा दे। अगर ऐसा हुआ तो गामे के झूठ की पोल खुल जाएगी। काले ने जाते ही शादो को मुखातिब किया, शादो, ये कगू कोड़े खुश्क हो चुके हैं। शादो काले की तरफ देखे बगैर अपनी नजरें रोटी पे मरकूज रखे हुए बोली, तुझे इस बात से क्या गरज के खिलौने गीले हों या सूख जाएं? तुझे तेरे सिगरेट के पैसे मिल जाएंगे, अब जाकर सिगरेट फूंक। शादो की बात पे काले ने गामे को देखा और थोड़ा खिसियाना सा होकर बोला, शादो देख तो, वो मेरे साथ गांव का एक मेहमान आया है। ये सुखा की ताजियत को आया था, लेकिन जाते जाते इसे भतीजों के लिए खिलौने लेने भी याद आ गए, तो मैं इसे अपनी झुग्गी में ले आया। तवे पे रोटी डालती शादो ने जूं ही नजर उठाकर काले के साथ खड़े गामे को देखा। उसका हाथ तवे से जा टकराया और वो अपने हाथ को पकड़कर फूंके मारती सी करने लगी। शादो के हाथ की इस जलन पे गामा गोया पागल सा हो गया। उसका दिल किया कि अभी जाकर शादो के हाथ को पकड़कर उसे दीवाना वार चूम ले और उसके जख्मों पे अपने लबों से प्यार का मरहम रख दे। शादो गामे को नजरअंदाज करती हुई बोली, हाँ, खुश्क हुए खिलौने पड़े हैं, बस ये आखिरी रोटी डालकर इन्हें दिखाती हूँ। काला दुनियादारी दिखाते हुए बोला, मेहमान घर पे आया, इसको भी तो खाना पानी पूछना है ना। फिर वो गामे को मुखातिब होकर बोला, आपका हम झुग्गी वासियों पे बहुत बड़ा एहसान है, आपने सुखा की कब्र के लिए जगह दी। अब एक और एहसान कर दें, आज हमारे घर से खाना लाजमी खा कर जाइएगा और चाय भी लाजमी पीकर जानी है। काले की बात पे शादो ने हैरानी से उसे देखा, ये किस कदर लालची बंदा है।
गामे जैसे जिम्मेदार को देखते ही ये बिछा जा रहा है ताकि बदले में गामा इसे कोई ना कोई फायदा दे। गामे ने कनखियों से शादो को देखा और बोला, वैसे तो मुझे बिल्कुल भूख ना है, लेकिन आपकी मोहब्बत की खातिर लाजमी खाना खाऊंगा और चाय भी पीऊंगा। शादो ने काले को मुखातिब करके कहा, मेहमान से पूछ लो ये मसूर की दाल खा लेगा, और हाँ दूध नहीं है क्या वही बनेगा। मेहमान को अंदर बिठाओ, मैं खाना लेके आती हूँ। शादो के इस खुरदरे जवाब पे गामा दिल ही दिल में खिलखिलाने लगा। उसे शादो की बातों से साफ पता चल रहा था कि वो उसके आने का मकसद जान चुकी है। गामा शादो की बात के जवाब में बोला, याद आया मेरी बाइक के साथ ही दूध की बाल्टी लटकी हुई है, अगर आप बुरा ना माने तो वही दूध इस्तेमाल करके चाय बना लें, मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप ये बात मान लें। काला फौरन बोला, मेहमान खुदा की रहमत होते हैं, तो ये तो बात सच साबित हो गई। आप तो साथ साथ अपनी मेहमान नवाजी का सामान भी खुद लेकर आए। मैं जाकर बाइक से दूध ले आता हूँ, आप अंदर तशरीफ रखें। काला ये कहकर दूध लेने चला गया तो गामा शादो को मुखातिब करके धीरे से बोला, तुम आज सारा दिन किधर थी, दूध लेने भी ना आई, खैरियत थी? शादो गुस्से से दबी दबी आवाज में बोली, तुम सिर्फ ये बताओ कि तुम झुग्गियों में क्यों आए हो। गामा मुस्कुराते हुए बोला, मैं सिर्फ तुम्हारी वजह से आया हूँ। शादो दांत पीसते हुए बोली, तुझे वास्ता गामे मेरा पीछा छोड़ दे, मेरी बर्बाद शुदा जिंदगी को मजीद बर्बाद न कर, तमाशा न बना। तुझे पता नहीं है कि काला किस कदर मकार इंसान है, वो जल्दी समझ जाएगा कि तू क्यों आया था। गामा मोहब्बत आमेज लहजे में बोला, शादो मुझे तुझसे मोहब्बत है और मैं तेरी खातिर पूरी दुनिया से टक्कर ले सकता हूँ। शादो ने इधर उधर देखते हुए उसे टोका, अब बस कर दे, किसी ने सुन लिया तो मेरी शामत आ जानी है। गामा अभी कुछ और भी कहना चाहता था कि इतने में काला हाथ में दूध की बाल्टी उठाए आया और बाल्टी शादो के पास रख कर गामे को लिए झुग्गी चला गया। कुछ ही देर बाद शादो खाना देकर जाने के बाद चाय भी ले आई। गामे ने शादो कंजरी के हाथ का खाना यूं मोहब्बत और अकीदत से खाया जैसे ये पीरों के घर का तबरुक हो, और चाय की चुस्कियां लेते उसे यूं लग रहा था जैसे इस चाय में शादो ने मोहब्बत की चाशनी घोल दी हो। अगले ही पल शादो तीनों बच्चों को झुग्गी में लेकर आई, उनकी पेशानी चूमते हुए सुलाने लगी और फिर काले को मुखातिब करके बोली, मेहमान ने खिलौने लेने हैं तो मैं दिखा देती हूँ, वरना मैं कुछ और काम कर लूँ। गामा शादो की बात समझ गया कि वो उसकी मौजूदगी से जिद हो रही है और फौरन उठते हुए बोला, काले आपका बहुत शुक्रिया, मुझे बस खिलौने दीजिए, मैं आपका बहुत वक्त बर्बाद कर चुका ताकि मैं घर जा सकूं। काला बोला, ऐसा ना कहें, आप तो इस गांव के सबसे अजीम इंसान हो, आप जब चाहो आओ, हमारी झुग्गियां हाजिर हैं। काला और शादो के साथ गामा झुग्गी के बाहर आया जहां तरह तरह के घुघू घोड़े शादो ने बनाकर ढेर लगा रखे थे। वो सोचने लगा कि ये किस कदर मेहनत तलब काम है और इस काम की इतनी ज्यादा उजरत भी ना है। गामे ने चंद खिलौने लिए और पैसे काले के हाथ में पकड़ाने के बाद इजाजत लेते हुए बोला, जिंदगी में पहली बार मैंने इस कदर मजेदार खाना खाया है और आपके घर की चाय जैसी चाय भी हर जगह नहीं मिलती। इस मेहमान नवाजी का बहुत शुक्रिया। काला गामे को बाइक तक छोड़ने आया तो गामे ने उसे अपने खेतों में आने की पेशकश की, जिसे काले ने हंसकर कबूल कर लिया। गामा जब झुग्गियों से निकलकर अपनी राह पे गया तो काले ने झुग्गी में आकर हाथ में पकड़े नोटों पे ध्यान दिया तो गड़बड़ा सा गया। वो शादो को पुकारते हुए बोला, शादो ये गामा तो शायद अंधेरे की वजह से 100 की बजाय 1000 वाला नोट दे गया, चलो कल या परसों मैं जाऊंगा तो वापस कर दूंगा। बड़े घर के लोगों का एतमाद जीतने और उनसे बड़ा काम लेने के लिए छोटा सा खजाना तो झेलना पड़ता है। ये कहकर काला कहकहे लगाकर हंसने लगा। आज काले ने इस कदर मक्कारियां की थी कि शादो का दिल किया इसका मुंह नोच ले। उसे रह रहकर गामे पे भी गुस्सा आ रहा था कि वो एक दिन भी उसे देखे बगैर न रह पाया और इधर आ गया। फिर शादो ने सारी सोचों को जहन से झटका और बस अपनी तवज्जो एक मामले पर मरकूज कर ली कि मरहूमा सुखा के कत्ल का इंतकाम किस तरह लिया जाए, उसके कातिल को कैफरे किरदार तक किस तरह पहुंचाया जाए। सुखा ने जिस तरह से ख्वाब में आकर उसे डराया था, शादो को यूं लगा जैसे वो उससे बहुत नाराज थी। अगले दिन दोपहर के करीब सुखा खिलौनों का टोकरा उठाए राना नदीम लोगों की कोठी के बाहर मौजूद थी। 2 दिन पहले राना नदीम ने उसे जो कर्ज दिया था वो कर्ज गीत की शक्ल में लौटाने का वक्त आ चुका था। उसने घंटी बजाई और बाहर खड़े होकर गेट खोलने का इंतजार करने लगी। शादो और गामे की 8वीं किस्त देखने के लिए वीडियो को लाइक और कहानी रेडियो को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियो आसानी से मिल सके।